पाकिस्तान का फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट है, तो डॉलर आधी कीमत पे भी नहीं, उससे भी कम हो जाए, मर जाएंगे, उनकी पार्टी के कोई 20 टुकड़े हो जाएंगे। हमारी जंग असल में इजराइल, अमेरिका और इंडिया के साथ थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राजा इब्रार अहमद। आज स्पेशल जश्न आज़ादी के हवाले से ट्रांसमिशन जारी है और चकवाल प्लस चैनल पर आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मेहमान। इज़ डेफिनेटली एक बहुत बड़े अदीब हैं, मुसन्नफ़ हैं और शहंशाह एज़ाज़ात और इंटरनेशनली हॉल ऑफ फेमर हैं। माशियत के हवाले से स्पेशलिस्ट हैं, बैनुल-अक़वामी सियासत पे इनको अबूर हासिल है और बहुत बड़े पामिस्ट भी हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं वन ऑफ द ग्रेटेस्ट पर्सनैलिटी सूफ़ी कमर इकबाल साहब। सूफ़ी साहब, मैं आपको वेलकम करूंगा चकवाल प्लस चैनल पर। शुक्रिया इब्रार। सबसे पहले सूफ़ी साहब, आपको जश्न आज़ादी की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। ये 78वां यौम आज़ादी है और सूफ़ी साहब, आप ज़रा यौम आज़ादी के हवाले से अपना जो स्पेशल पैगाम है वो कौम को दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिर्फ अपनी कौम को ये कहना चाहता हूँ कि हमें आज़ादी बड़ी आसानी से मिल गई थी। कुछ महाजर थे जिनका खून जरूर बहा, लेकिन यहाँ रहने वालों को झोली में बैठे जिस तरह पेश की जाती है, हमें इसकी कदर नहीं है। होश करें, आज़ादी हमारे पास है, हम आज भी इज्जत की रोटी खा रहे हैं, हमारे पास छत है, हमारे पास सब कुछ है, गाड़ियाँ हैं, ट्रांसपोर्ट है। सीरिया वालों को देखें उनके साथ क्या हो रहा है, इराक वालों को देखें क्या हो रहा है। अफगानिस्तान पिछले 40 साल से आग में जल रहा है। लीबिया के साथ क्या हुआ, सूडान के साथ क्या हुआ। और जो हमारे लोग हैं, ये इनको इतनी शऊर भी नहीं है, अगर ये मुल्क न रहा, आज़ादी न रही, तो इराक में 25% लोग मांगते फिरे हैं जो सऊदी अरब के लेवल का तेल और फैसिलिटीज थी। हमारे साथ यही होगा और तमाम के तमाम फौज को, मुखालफत को अपना एक किस्म कौमी फर्ज समझते हैं। गद्दों को ये भी नहीं पता है कि अगर फौज न रही तो कल इंडिया की फौज बैठी होगी और उसके बाद क्या होगा। ये जो हमारी, अगर मेरी पार्टी 10 करोड़ की है, 1 करोड़ की भी नहीं बिकेगी। लोग समझते हैं कि हम हिजरत करके चले जाएंगे, ये बात पैसे नहीं होंगे हिजरत करने। तो नाज़रीन, ये इट्स ऑल अबाउट द इम्पैक्ट ऑफ आवर नेशनल सोसाइटी, ऑफ आवर एनवायरनमेंट और बहुत सारी चीज़ों के ऊपर सूफ़ी साहब बड़े ही जोश और वलवले के साथ बात कर रहे हैं और माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त सूफ़ी साहब की इससे पहले भी जितनी भी पेशन गोइयाँ रही हैं आउटस्टैंडिंग रही हैं, ख्वाह वो साबका हुकूमत हो, ख्वाह वो मौजूदा हुकूमत हो। और सूफ़ी साहब, हम कश्मीर को बिल्कुल नहीं भूल सकते और डेफिनेटली हमारी जितनी भी कुर्बानियाँ हमारी अवाम ने कश्मीर के मार्च पे दी हैं, हमारी फ़ौज ने दी हैं, हमारे मुजाहिदीन ने दी हैं और कश्मीरी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती की है। तो थोड़ा सा कश्मीर के ऊपर सर जी आप बात कीजिएगा। 78वां यौम आज़ादी है और हम कैसे इज़हार यकजहती कर रहे हैं। देखिए, कश्मीर हम इस्लामी नजरिए की वजह से आपस में एक हैं, हमारा कल्चर भी एक ही है। हमारे बड़ों की गलतियों की वजह से बांग्लादेश जो आज़ाद हुआ 53 साल के बाद, जब वो आज़ाद हुआ तो इतनी नफरत थी, वो कहते थे हम शैतान के साथ भी पार्टनरशिप कर लेंगे, पाकिस्तान के साथ भी। वो वापस आ गए। कश्मीर दीवार पे लिखा हुआ है ये आज़ाद होगा और होकर पाकिस्तान के साथ ही मिलेगा। ठीक है, वो हमारे दरियाई भी, हमारे बहुत से मसाइल भी हैं। असफ साहब, आप माशाल्लाह इंटरनेशनली स्कॉलर हैं, बहुत बड़े माशाल्लाह, हमारे अदबियात भी हैं, समाजियात भी हैं, आप पामिस्ट भी हैं और आपकी पेशनगोइयाँ बड़ी आउटस्टैंडिंग रही हैं और बहुत सारी आपने दर्स व तदरीस के हवाले से लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया है, जिसके हवाले से इंटरनेशनली यूरोप में आपको बहुत सारा आ गया, पूरी दुनिया में आपका चर्चा है। तो मुझे बताइए कि साबका हुकूमत के बारे में जो आपने पेशनगोई की थी वो स्टनिंग और बड़ी ज़बरदस्त रही थी कि आपने कहा था कि ये हुकूमत जस्ट 1 ईयर मुश्किल सर्वाइव करेगी और उसके बाद ये गवर्नमेंट टूट जाएगी। तो मुझे थोड़ा सा साबका हुकूमत के बारे में बताइएगा कि ये पेशनगोई आपने कैसे की और इसकी काज क्या थी। जी सर। देखिए, होता ये है कि अगर आप थोड़े से रूहानियत में जाते हैं तो अल्लाह आपको चीजें दिखाना शुरू कर देता है। पहली बात ये है कि मुस्तकबिल चेंज होता रहता है, ये फिक्स नहीं है, इस वजह से इसकी पेशनगोई इंतहाई मुश्किल होती है, लेकिन काफी सारी बातें ठीक हो जाती हैं। मेरी भी 90% पेशनगोइयाँ अभी तक ठीक साबित होती रही हैं। तो बात ये है कि इस हुकूमत जो आई थी वो पाकिस्तान के लिए इतना बड़ा खतरा बन गई थी
کہ اگر وہ حکومت تھوڑے دن اور رہ جاتی، ایٹم بم بھی فارغ تھا، پاکستان بھی فارغ تھا. باجوہ جو ہمارا CNC تھا، اس نے فرانس میں انٹرویو دیا، اس سے پوچھا گیا کہ آپ نے حکومت کیوں توڑی، تو اس نے پتا کیا کہا کہ ورنہ پاکستان ٹوٹ جاتا. ڈفرنٹ پیپل گاٹ ڈفرنٹ تھاٹس. اور اسی کو آگے لے کے چلتے ہیں. خیر جو آپ نے بات کی تھی وہ بالکل سٹننگ اور اتھینٹک پیشن گوئی تھی، بالکل ایسا ہی ہوا. تو ابھی آپ ہمیں بتائیے کہ ہمارے ناظرین کو 78ویں یوم آزادی اس وقت ہم منا رہے ہیں بڑے پرجوش طریقے سے، لیکن آپ بتائیے گا کہ موجودہ گورنمنٹ کے آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کا ابھی حال کیسا ہے اور فیوچر کیا رہے گا، اور یہ کیا گورنمنٹ نیکسٹ ایئر ٹک پائے گی یا یہ اونلی 1 ایئر ٹائم لے کے پھر دوبارہ نئی حکومت بنے گی؟ اچھا، میں آپ کو ایک بڑی سمپل سی بات بتاتا ہوں. میں نے آج سے کچھ 3 سال پہلے بھی ایک بات کہی کہ فوج نے اپنی گرفت حکومت پر رکھنی ہے. اگر فوج کی گرفت نہ رہی تو پاکستان فارغ ہو جائے. فوج کو یہ چاہیے کہ وہ گرفت رکھے. وہ واحد ایسا ادارہ ہے جو امریکہ اور جو دوسری شیطانی طاقتیں اسرائیل وغیرہ ان سے لڑ سکتا ہے، مقابلہ کر سکتا ہے. یہ جو باقی ہیں ایک آئے گا ایک جائے گا. ٹھیک ہے، میری فیملی نون والے ہیں، لیکن میں نون کا بھی نہیں ہوں. میں اسلام، انسانیت اور پاکستان کی بات کرتا ہوں. تو اب یہ ہوگا کہ یہ ڈھیلی ڈالی حکومت کچھ عرصہ چلتی رہے گی. اگر انہوں نے فوج کے ساتھ ٹکرانے کی کوشش کی تو پھر ان کی حکومت ختم کر دیں. اوکے سر، مطلب فوج اس وقت حافظ عاصم منیر جیسے محب وطن اور جو صحیح مجاہد آدمی اس کے ہاتھ میں ہے. مجھے اس پہ پورا اعتبار ہے. میں یہ پیشن گوئی کر رہا ہوں، وہ انتہائی اچھا آدمی ہے. اچھا سر، ناظرین کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ 78واں یوم آزادی مرکہ حق کے نام سے منایا جا رہا ہے. ان ہول پاکستان، ان ہول ورلڈ، جہاں جہاں پاکستانی ہیں ان کو یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ مرکہ حق 78واں یوم آزادی قوم کو بہت بہت مبارک. تو مجھے بتائیے کہ ہندوستان کے ساتھ ابھی جو یہ مرکہ حق کی مٹ بھیڑ ہوئی ہے، اٹس بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان وار، تو یہ بڑی خطرناک جنگ تھی. لکیلی کہ جلد یہ کلوز ہوگی. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اچھا، میں آپ کو اس کی 2 باتیں بتاتا ہوں جو لوگوں کو نہیں پتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اب انڈیا پاکستان کے اندر جنگ نہیں چھیڑے گا. کشمیر میں آپس میں ان کی چاند ماری ہوتی رہے گی. نمبر 2 یہ ہے کہ لوگ اس جنگ کو صرف پاکستان اور انڈیا کی جنگ سمجھتے ہیں، حالانکہ آج کل جنگ 70% سے زیادہ ایئر فورس اور یہ جو الیکٹرانکس اور IT وغیرہ کی ہوتی ہے. یہ جو ہماری جنگ ہوئی ہے، یہ جنگ ہماری انڈیا کی نہیں تھی. سارا اسرائیل آ کے بیٹھا ہوا تھا، ان کے اسرائیلی انسٹرکٹر بھی تھے اور امریکہ کی ساری ٹیکنالوجی ان کے پیچھے. اور وہاں کی بات یہ ہے جی، اور امریکہ جی ہماری جنگ اصل میں اسرائیل، امریکہ اور انڈیا کے ساتھ تھی. اور امریکہ نے کہا تھا جب تم پٹائی کر لو گے اچھی خاصی اس کی تو پھر ہم بیچ میں آئیں گے. تم اس وقت جب تمہارا دل چاہے گا چھوڑیں گے. لیکن ان کا حساب ہو گیا، انڈیا کی تباہی ہو گئی. انڈیا کی شکست نہیں تھی، یہ اسرائیل اور امریکہ کی، کیونکہ ان کی IT سارا سسٹم فیل ہو گیا. جو سائبر اٹیک ہوا تھا، اب ان کی ٹانگیں کہاں پر ہیں؟ امریکہ اسرائیل نہیں کہ ہمارے ساتھ کیا بنے گا. اگر ان کی IT فیل ہو جاتی امریکہ کی تو روس 2 دنوں میں قبضہ کر لے گا. روس بالکل ٹائم بھی نہیں لگائے گا، ان کے سارا سسٹم ہی IT پہ بیس. اچھا، موجودہ حکومت کی کارکردگی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ عوام سیٹسفائیڈ ہے؟ عوام کی زندگیوں کے اوپر اچھا امپیکٹ پڑا ہے؟ کیا یہ بے روزگاری، غربت اور سارے معاملات بہتر ہوں گے؟ پاکستان کا فیوچر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو سب مہنگائی چیخ رہے ہیں لوگ، اس میں ایک بات ٹھیک ہے کہ بجلی کے بل بہت زیادہ آ رہے ہیں. ٹیکسز، سم کائنڈ آف اس کی وجہ یہ ہے انڈیپینڈنٹ پاور یونٹس جو ہیں یہ بڑے مہنگے. سب نے یہ کارنامہ کیا. ساری حکومتیں اس میں انوالو تھی، جو اب پچھلی ہیں وہ اس سے پچھلی بھی وہ بھی. تو یہ مہنگے دیے گئے ٹھیکے اب وہ کہاں سے پورے کریں؟ یہ ختم ہو جائیں گے عنقریب. ان کو ڈنڈے کے ساتھ بھی ٹھیک کرنا پڑے گا. لیکن موجودہ جو حکومت ہے اس نے کچھ اچھے کام کر لیے. میں حکومت کو کم کہوں گا، فوج کو زیادہ، کہ ڈالر 338 سے 284 پہ آ گیا. ٹھیک ہے، اور روٹی جو 25 روپے تھی آج 12 روپے کی مل رہی ہے. ٹھیک، عام آدمی کی ضرورت یہ تھی. لیکن اگر ایک آدمی کا بل زیادہ آ جاتا ہے تو میڈیا کے اوپر شور مچ جاتا ہے
اور جو پاکستان مخالف طاقتیں ہیں جو ساری پچھلی حکومت کے ساتھ اپنی بیوقوفی کی وجہ جمع ہوگی جو شور مچانا شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ کچھ بھی نہیں ہے. کچھ عرصے بعد جو ہی اس کا بندوبست ہو جائے گا بجلی کے بلوں کا, باقی یہ حکومت ٹھیک جا رہی ہے. اچھا, بہت سارے جتنے بھی ہمارے ماہرین ہیں, آپ دیکھیں کہ صوفیزم کے حوالے سے بہت سارے لوگوں کے بہت ساری پیشن گوئی ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ ہر سال آنے والے سال سے انتہائی برا ہوگا, انتہائی مشکل میں ہوگا, اسٹرگلز کرنا پڑے گا پورے ملک کو, قوم کو, معیشت کو, پاک فوج کو ایون, اور تمام سیاستدانوں کو, تو وہ بھی چل بھی رہا ہے. تو اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ ایک سولڈ اور اتھینٹک رائے آپ دیجئے کہ عوام کو آپ کیا خوشخبری سنا رہے ہیں یا بدخبری سنا رہے ہیں, یا عوام کی نیندیں کیا اڑے گی یا عوام پرسکون اپنے گھروں میں سوئے گی؟ اچھا, میں آپ کو دو دلچسپ باتیں بتاتا ہوں. پہلی یہ, آج سے 3 سال پہلے میں نے کوئی ویڈیوز بنائی جو مختلف ویڈیوز میں ذکر کرتا رہتا تھا, جس میں میں نے یہ بتایا کہ پاکستان میں $200 ٹریلین کے جو ہے ہمارے پاس معدنیات ہے, جس میں ریئر ارتھ منرلز کی مالیت $25,000 ارب ہے اس وقت کے حساب سے. تو لوگوں, میں نے بڑے بڑے بندوں کو بتایا, جو پاکستان کے بڑے بڑے اینکر ہر ایک نے مذاق اڑایا, لیکن اب پتا چلا جو میں 2500 اس وقت کے حساب سے $25,000 ارب کہہ رہا ہوں, صرف $50,000 ارب کی معدنیات چترال اور اس کے ایریے میں ہیں. اور صرف یہ معدنیات اگر تیسرا حصہ ہمیں ملے نا, آدھا نہ ملے, تو ہمارے لیے 200 سال کے لیے کافی ہے. پاکستان کا ترقی کا ٹائم آ چکا ہے, اور اس کی ایک بہت بڑی لاجک آپ کو دیتا ہوں کہ ہمیشہ یہ رہا ہے کہ ہمارے جو CNC تھا اس کو امریکہ الیکٹ کرتا تھا. ایک آدمی امریکہ کی مرضی کے بہر آ گیا, اس کا نام ضیاء الحق تھا, اور اس نے ایٹم بم بنا لیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد تھوڑا بہت راہیل تھا. تیسرا آدمی جو ہے یہ ہمارے حافظ آصم منیر ہے. امریکہ کے ساتھ ہونا, اسرائیل کے ساتھ ہونا. جی, اسرائیل 48 سے ہماری جڑیں کاٹ رہا ہے, ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے تھے. اچھا, اب ترقی شروع ہو چکی ہے. جی, یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں, پاکستان کو اڈے مل گئے ہیں. اس میں آذربائیجان میں برکینا فاسو والا جہاز دے رہا ہے, ابراہیم تراوے, اور بہت سے ملکوں میں میافر کی ہے. سعودی عرب کو پتا چل گیا ہے کہ ہم اسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں. جو عرب ہیں وہ ہمارے ویزے فری کر رہے ہیں, اور ہمیں صوفی صاحب یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دی فیکٹس, کرنٹ فیکٹس کے اس کے حساب سے جو معاملات ہیں وہ بہتری کی جانب جا رہے ہیں. جی بتائیے کہ سر پاکستان کے فیوچر کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا پاکستان کا فیوچر برائٹ ہے؟ وی آر ہوپنگ اگینسٹ دا ہوپ, یا حقیقت میں پاکستان کا فیوچر برائٹ ہے؟ آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان کا فیوچر بہت زیادہ برائٹ ہے, اور اس کی وجہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اب جو آدمی ہمارا CNC ہے وہ امریکہ کی مرضی سے نہیں آیا, وہ انڈیپینڈنٹ ہے, اور چائنا کی طرف ہم چلیں گے. ہمیں چائنیز کیمپ میں جانا چاہیے تھا. پھر کیا ہوا ہے کہ اچانک جو انڈیا نے جنگ کی تھی وہ ہمارے لیے ہمارا ایک شکا لگ گیا. پھر اس میں یہ ہوا کہ جو امریکہ ہے اور چائنا ہے, چائنا میں جو ریئر منرل ہیں 70% وہاں چائنا سے نکالے جاتے ہیں, منگولیا سے, اور 95% انہیں ریفائن کر کے چائنا بیچتا ہے. یہ ریفائن کرنے کی ٹیکنالوجی باقی کے پاس نہیں ہے. امریکہ بھی ابھی تک وہ اس پیمانے پہ نہیں کر سکا. وہ ریئر منرلز چائنا نے جو ٹیرف لگایا امریکہ کو, اس کے جواب میں امریکہ پہ بند کر دیے. جب بند کر دیا تو امریکہ آگے پیچھے بھاگا. اس سے پتا چلا کہ پاکستان میں ایک بہت بڑا خزانہ چھپا ہوا ہے, جتنے منگولیا میں اس سے شاید کافی زیادہ یہاں چھپا ہوا ہے. تو بھاگا ہوا آیا کہ وہ ریئر منرل ایک وہ چیز تھی. دوسرا یہ ہے کہ جو ایک کرنسی آنے والی ہے جسے آپ برکس کہتے ہیں, اس میں ان کی کوشش یہ تھی امریکہ کی کہ انڈیا اس کو جوائن نہ کرے. اگر وہ کرنسی آ جاتی ہے, جو آنے کا امکان ہے قریب, تو ڈالر آدھی قیمت پہ بھی نہیں, اس سے بھی کم ہو جائے گا. تو ہمارے بجلی کے جو ہم نے پے کرنے ہوتے ہیں ڈالرز میں, وہ آدھی قیمت پہ آ جائیں گے. پھر ہمیں جو دوسرے دینے ہوتے ہیں IMF کا لون, وہ بھی آدھی قیمت پہ آ جائے گا. یعنی ہم ان سے آزاد ہو جائیں گے.
तो हमें कोशिश होनी चाहिए कि ब्रिक्स को स्ट्रांग करें। नाज़रीन, हम मार्का हक मना रहे हैं बड़ी पुरजोश तरीके से, पूरी कौम 78वां यौम आज़ादी मना रही है। सूफी साहब, आप बताइएगा कि इस वक्त पाकिस्तान का जो इम्पैक्ट है इंटरनेशनल अरीना के ऊपर, क्या पॉलिटिकली स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट जा रहा है? आया दिफाई तौर पे पाकिस्तान बहुत मजबूत आप देख रहे हैं? डेफिनेट जो इंडिया वार बिटवीन इंडिया और पाकिस्तान और उसके ऊपर जो अभी करंट पाकिस्तान ने इम्पैक्ट डाला है वो तो पूरी दुनिया में गया है और आउटस्टैंडिंग है, जिसके लिए हमारी पाक फौज डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इज्जत और ताज़ीम की मुस्तहिक है और उनको सलाम पूरी कौम ने किया है इस काम के ऊपर, इस बात के ऊपर, क्योंकि सबसे पहले पाकिस्तान की सालमियत जो है वो अवलीन दर्जा रखती है। या फिर पाकिस्तान इम्पैक्ट डाल रहा है इस वक्त अपने ज़खायर की वजह से कि बाहर के लोग यहाँ फोकस कर रहे हैं? आया पाकिस्तान में कारोबार सेव है? आप इंटरनेशनली हर चीज़ को मॉनिटर करते हैं, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? जी सर। देखिए, पहले तो ये था कि अमेरिका, इजराइल, बहरीन की पूरी कोशिश थी कि पाकिस्तान को पांव पे ना खड़ा होने दिया जाए। अमेरिका ने इस कोशिश में सारी मुसलमान दुनिया से दुश्मनी डाल दी और पूरी इस्लामी दुनिया को तबाह भी कर दिया। लेकिन पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज भी है और अवाम अगले 2-3 वर्षों में इंशाल्लाह बहुत अच्छी जिंदगी पाएंगे। ठीक है, ये मिडिल ईस्ट वाले लोग भूल जाएंगे जो मिडिल ईस्ट की तरक्की है, जो दुबई बहरा है, हम इनसे काफी बेहतर जिंदगी गुजारेंगे और इंशाल्लाह हम उस लेवल पे चले जाएंगे कि दुनिया में पाकिस्तान का नाम होगा। यानी ये टॉप नंबर 1 पे भी आ सकता है अगर हम दीनी असूलों पे खड़े हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान में चीजें मैनेज की जाती हैं कि इस्लामी निज़ाम यहाँ जरूर है, चीजें मैनेज की जाती हैं डेफिनेटली एस्टैब्लिशमेंट के साथ। गवर्नमेंट की जो एक सुपरविनिटी और एक पावर जो शो होती है, जो एक इत्तेहाद है, वो कायम होना बड़ा जरूरी है और उसी के साथ पाकिस्तान का फ्यूचर डेफिनेटली डेवलप करेगा। आखिरी सवाल कि आप इमरान खान साहब के फ्यूचर के बारे में क्या कहते हैं? क्या वो दोबारा आएंगे? इस वक्त वो पाबंदे सलासल हैं और उनका फ्यूचर आप क्या समझते हैं कैसा होगा? उनका फ्यूचर जनाब कब्रिस्तान ही मैं देख रहा हूँ, बाकी छोड़ें आप, और वही उनके लिए मुनासिब है। जो कुछ उन्होंने कारनामे किए वो काफी है, तो पाकिस्तान पे वो तर्स खाएं और जो इखलाकी तबाही की है हमारी कौम की और जो दीन के साथ उन्होंने मजाक किया है उस पे, और वो बाहर नहीं आएंगे। मैं उस वक्त भी कह चुका था कि ये शायद बाहर नहीं आएंगे और अभी तक नहीं आए। मेरी बात अल्लाह की बात नहीं होती, अल्लाह गैब जानता है। लेकिन सर उसमें बहुत वो मर जाएंगे, उनकी पार्टी के कोई 20 टुकड़े हो जाएंगे, कोई बात भी नहीं करेगा। ओके सूफ साहब, इसमें एक टाइम था कि नवाज शरीफ साहब की सियासत बिल्कुल साइड लाइन हो चुकी थी, पाबंदी सलासल हो गए, मुल्क बदर हो गए, लेकिन फिर स्ट्रॉन्ग आए। फ्यूचर को अगर हम पास्ट को देखें और उनका फ्यूचर पाकिस्तान में था, उसके बाद दोबारा प्राइम मिनिस्टर बने, तो आप इमरान खान साहब के हवाले से ये ऐसा नहीं सोचते, क्योंकि बहुत बड़ा फैन फॉलोइंग उनका, एक बड़े लीडर हैं, इंटरनेशनल शख्सियत उनकी, तो उनके लोग भी उनको चाहेंगे कि वो दोबारा आए, तो इसके ऊपर आप क्या कहते हैं? जी, अगर वो आए फिर पाकिस्तान बाय बाय, मैं सीधी बात कर रहा हूँ। मतलब आप ये चाहते हैं, शादी कहाँ हुई? गोल्ड स्मिथ फैमिली में, ठीक है, उन्हीं की फंडिंग आई, वही सारा था और पाकिस्तान के इदारों को बड़े तरीकों से तबाह किया गया, फौज के खिलाफ नफरत फैलाई गई और बहुत सी और चीजें हैं जो मैं बताना शुरू करूँ, जो मुख्तलिफ वीडियोस में। इसमें जो मिर्ज़ाई लॉबी बहुत एक्टिव हो गई थी, मैं इस बारे में बता चुका हूँ, और पाकिस्तान टूटने का प्लान पूरा हो चुका था ऑलमोस्ट, और ये जो है साहिब ये राजा इंदर बने हुए मौज कर रहे थे। खैर नाज़रीन, हम प्रोग्राम को क्लोज करते हैं। डिफरेंट पीपल गॉट डिफरेंट थॉट्स और सूफी साहब की अपनी राय है और वो हमारे लिए बड़े मोहतरम है। इस तरह दूसरे लोगों की भी राय है, वो हमारे लिए मोहतरम है। सियासी पार्टियां, इनका फ्यूचर है, कभी इधर तो कभी उधर, कभी आज किसी का है कल दूसरे का, ये खैर चलता रहता है। पाकिस्तान को मजबूत देखना चाहते हैं, ख्वाह नवाज शरीफ साहब हो, ख्वाह आसिफ अली जरदारी साहब हो, ख्वाह इमरान खान साहब हो, जो भी है पाकिस्तान को बेहतर करे और इस मुल्क की अवाम के बारे में खुदारा बेहतर सोचा जाए। तो सूफ साहब, हम आपके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। और नाज़रीन, यहाँ से हम प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे और सूफ साहब डेफिनेटली एक नारा लगाएंगे कि पाकिस्तान जिंदाबाद।